अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज की वीडियो में हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐलान नबूवत के बाद के हालात का ज़िक्र करेंगे। इससे पहले के हालात व वाक़यात आप पिछली वीडियो में मुलाहिज़ा फरमा चुके हैं। तो वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप पहली दफ़ा आए हैं हमारे चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको मज़ीद आने वाली वीडियोज़ मिलती रहें। ऐलान नबूवत के फ़ौरन बाद अरब की ज़मीन और अरब के आसमान यानी अपने पराए सब दुश्मन हो गए। उन दुश्मनों में अबू सुफियान, अबू जहल और अबू लहब नुमायाँ थे। इन लोगों ने आप पर गंदगी डालना और आपको साहिर व मजनू करार देना शुरू किया, और बाज़ मौरखीन का कहना है कि दुश्मनों ने एक दफ़ा कंबल उड़ाकर आपको मारने का भी इरादा किया। इस किस्म के मसाइब व अलाम से जब हुजूर अकरम और आपके पैरू दो चार हुए और आपने महसूस कर लिया कि मुसलमान की हैसियत से मक्के में ज़िंदगी के अय्याम गुजारना अब मुश्किल है, तो हिजरत हबशा का फ़ैसला किया और अपने असहाब को हिजरत का हुक्म दिया। चुनाचा बैसत के 5वें बरस 100 मर्दोज़न ने हिजरत की और हबश पहुँच गए। हबश का बादशाह नजाशी था, जो नस्तूरी फ़िरक़े का ईसाई था। उसने इन मुसलमानों की बहुत आवभगत की और उनका खैर मकदम किया, मगर दुश्मनों ने वहां पहुंचकर कोशिश की कि ये लोग ठहरने ना पाएं, लेकिन वो कामयाब ना हो सके। मौरखीन का बयान है कि इन हिजरत करने वालों में हज़रत जाफ़र तैयार भी थे, जो इनमें सरबराह की हैसियत रखते थे। ये लोग 7 हिजरी तक वहीं मुकीम रहे और फ़तेह खैबर के मौके पर वापस आए। उनकी वापसी पर रसूल करीम ने फरमाया था कि मैं हैरान हूँ कि 2 खुशियों में से मैं किसको तरजीह दूँ। आया फ़तेह खैबर की खुशी को अहम समझूँ या जाफ़र तैयार की वापसी को अहमियत दूँ। अलगरज़ हिजरत हबशा के सिलसिले में कुफ़ार मक्का को जब मालूम हुआ कि यहाँ के वो बाशिंदे जो मुसलमान हो चुके हैं चुपके से हबशा चले गए हैं और वहाँ आराम से ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, तो उनकी दुश्मनी और कदूरत मज़ीद बढ़ गई और उन्होंने इब्ने असीर अब्दुल्ला बिन उमैया को उम्र आस के साथ नजाशी और अराकीन सल्तनत के वास्ते हदिया और तहाइफ देकर रवाना किया। इन दोनों ने हबशा पहुंचकर नजाशी को मुख्तलिफ तरीक़ों से भड़काना चाहा, मगर वो ना भड़का और मुसलमानों की हिमायत करता रहा। बिलाखिर ये लोग नाकाम होकर वापस लौट आए। जब मुसलमान हबशा की तरफ महाजरत कर गए तो भी रसूल खुदा बराबर वाज फरमाते रहे और नए नए लोग दीन इस्लाम में दाखिल होते रहे। कुफ़ार ने यह देखकर हुजूर को और ज़्यादा सताना शुरू किया। नाचार हज़रत अपने बकिया असहाब को साथ लेकर अरकम बिन अबी अरकम बिन अब्द मनाफ बिन असद के मकान में पनाह गुज़ीन हुए और इस मकान में 1 महीने तक रहे। ये मकान कोहे सफ़ा के ऊपर वाक़ था। आप वहाँ लोगों को इस्लाम की तरफ दावत करते थे। मौरखीन का ये भी बयान है कि जब कुफ़ार कुरैश ने देखा कि इस्लाम रोज़ बरोज़ तरक्की करता जा रहा है तो सख्त मुस्तरब हुए। पहले तो चंद कुरैश दुश्मन थे, अब सब के सब मुखालिफ हो गए और बिरवायत इब्ने हशाम और इब्ने असीर तिबरी अबू जहल बिन हशाम, शैबा, अदबा बिन रबिया, नसर बिन हारिस, आज़ बिन वाइल और अक़बा बिन अबी मुईत एक गिरोह के साथ रसूल खुदा के कत्ल पर कमर बांध कर हज़रत अबू तालिब के पास आए और साफ लफ्ज़ों में कहा कि मोहम्मद ने एक नए मज़हब का इख्तरा किया है और वो हमारे खुदाओं को हमेशा बुरा भला कहा करता है, लिहाजा इन्हें हमारे हवाले कर दो या फिर जंग के लिए आमादा हो जाओ। हज़रत अबू तालिब ने इस वक्त उन्हें टाल दिया और वो लोग वापस चले गए और रसूल करीम अपना काम बराबर करते रहे। चंद दिनों के बाद दुश्मन फिर आए और उन्होंने आकर शिकायत की और हुजूर के कत्ल पर इसरार किया। हज़रत अबू तालिब ने हज़रत से वाक़या बयान किया। उन्होंने फरमाया कि ए चचा, मैं जो कहता हूँ कहता रहूँगा। मैं किसी की धमकी से मरूब नहीं हो सकता और ना किसी लालच में फंस सकता हूँ। अगर मेरे एक हाथ पर आफताब और दूसरे पर महताब रख दिया जाए, जब भी मैं ये तामील हुक्म खुदाबंदी से बाज ना आऊँगा। मैं जो करता हूँ हुक्म खुदा से करता हूँ, वो मेरा मुहाफिज है। ये सुनकर हज़रत अबू तालिब ने फरमाया कि बेटा, तुम जो करते हो करते रहो। मैं जब तक ज़िंदा हूँ तुम्हारी तरफ कोई नज़र उठाकर नहीं देख सकता। थोड़े अरसे के बाद बरवायत इब्ने हशाम और इब्ने असीर कुफ़ार ने अबू तालिब से कहा कि तुम अपने भतीजे को हमारे हवाले कर दो और इसके बदले में एक नौजवान हमसे बनी मखज़ूम में से ले लो। हज़रत अबू तालिब ने फरमाया कि तुम अक़ल से पैदल बातें करते हो, ये कभी नहीं हो सकता। ये कैसे मुमकिन है कि मैं तुम्हारे लड़के को लेकर उसकी परवरिश करूं और तुम हमारे बेटे को लेकर कत्ल कर दो। ये सुनकर वो लोग लाजवाब हो गए, लेकिन नबी पाक को सताने के लिए भरपूर कोशिशें करते रहे।
حضرت ابو طالب نے ان کے رد عمل میں بنی ہاشم اور بنی مطلب سے امداد چاہی اور دشمنوں سے کہلا بھیجا کہ کعبہ اور حرم کی قسم، اگر محمد کے پاؤں میں تمہاری طرف سے کانٹا بھی چبھا تو میں سب کو ہلاک کر دوں گا۔ حضرت ابو طالب کے اس کہنے پر دشمن کے دلوں میں آگ لگ گئی اور وہ نبی پاک کے قتل کے لیے مزید سازشیں کرتے رہے۔ حضرت ابو طالب نے جب حضرت کی جان کو غیر محفوظ دیکھا تو فوراً ان لوگوں کو لے کر جنہوں نے حمایت کا وعدہ کیا تھا اور جن کی تعداد تقریباً 40 تھی، بعثت کے 7ویں برس شیب ابی طالب نامی گھاٹی کے اندر چلے گئے اور اس کے اطراف کو محفوظ کر دیا۔ کفار قریش نے ابو طالب کے اس عمل سے متاثر ہو کر ایک عہد نامہ مرتب کیا جس میں بنی ہاشم اور بنی مطلب سے مکمل بائیکاٹ کا فیصلہ تھا۔ تاریخ طبری میں ہے کہ اس عہد نامے کو منصور بن اکرمہ بن ہاشم نے لکھا تھا، جس کے بعد ہی اس کا ہاتھ شل ہو گیا تھا۔ تواریخ میں ہے کہ دشمنوں نے شعیب ابی طالب کا چاروں طرف سے بھرپور محاصرہ کر لیا تھا اور انہیں مکمل قید میں مقید کر دیا تھا۔ اس قید نے نبی پاک اور ان کے ساتھیوں پر بڑی مصیبت ڈالی۔ جسمانی اور روحانی تکلیف کے علاوہ رزق کی تنگی نے انہیں تباہی کے کنارے پر پہنچا دیا اور نوبت یہاں تک پہنچی کہ یہ دیندار لوگ درختوں کے پتے کھانے لگے۔ اگر کوئی کنبے والا چوری چھپے کچھ کھانے پینے کی چیز پہنچا دیتا اور مشرکین کو معلوم ہو جاتا تو وہ انہیں سخت سزائیں دیتے۔ اسی حالت میں 3 سال گزر گئے۔ ایک روایت میں ہے کہ جب اہل شعیب کے بچے بھوک سے بے چین ہو کر چیختے اور چلاتے تھے تو پڑوسیوں کی نیندیں حرام ہو جاتی تھیں۔ اس حالت میں بھی نبی پاک پر وحی نازل ہوتی رہی اور آپ کار رسالت انجام دیتے رہے۔ 3 سال کے بعد حشام بن عمر بن حرس کے دل میں یہ خیال آیا کہ ہم اور ہمارے بچے کھاتے پیتے اور عیش کرتے ہیں اور بنی ہاشم اور ان کے بچے فاقہ کشی کر رہے ہیں، یہ ٹھیک نہیں ہے۔ پھر اس نے اور چند آدمیوں کو ہم خیال بنا کر قریش کے اجتماع میں اس سوال کو اٹھایا۔ ابو جہل اور اس کی بیوی ام جمیل، جسے بزبان قرآن حمالۃ الحطب کہا جاتا ہے، اس نے مخالفت کی، لیکن عوام کے دل پسیج اٹھے۔ اسی دوران میں حضرت ابو طالب بھی آ گئے اور انہوں نے کہا کہ محمد نے بتایا ہے کہ تم نے جو عہد نامہ لکھا ہے اسے دیمک چر گئی ہے اور کاغذ کے اس حصے کے سوا جس پر اللہ کا نام ہے سب ختم ہو گیا ہے۔ اے قریش، بس ظلم کی حد ہو چکی، تم اپنے عہد نامے کو دیکھو، اگر محمد کا کہنا سچ ہوا تو انصاف کرو اور اگر جھوٹ ہوا تو جو چاہے کرو۔ حضرت ابو طالب کے اس کہنے پر عہد نامہ منگوایا گیا اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد اس کے بارے میں منون صحیح ثابت ہوا، جس کے بعد قریش شرمندہ ہوئے اور ان کا یہ معاشی بائیکاٹ ختم ہوا۔ اس کے بعد حشام بن عمر بن حرس اور اس کے 4 ساتھی زہیر بن ابی امیہ مخزومی اور متم بن عدی، ابو البختری بن حشام، زما بن الاسود بن المطلب بن اسد شیب ابی طالب میں گئے اور ان تمام لوگوں کو جو اس میں محصور تھے ان کے گھروں میں پہنچا دیا۔ تاریخ میں ہے کہ اس واقعے کے بعد بہت سے کافر مسلمان ہوئے۔ مورخین یہ بھی لکھتے ہیں کہ بعثت کے 8ویں سال ایرانیوں نے رومیوں کو شکست دی اور چونکہ ایرانی آتش پرست اور رومی عیسائی اہل کتاب تھے، اس لیے کفار مکہ کو اس واقعے سے خوشی ہوئی اور مسلمانوں کو رنج ہوا۔ مسلمانوں کے رنج کو نبی پاک نے اپنی تسلی سے دور کیا اور ان سے بطور پیشن گوئی فرمایا کہ گھبراؤ نہیں، 3 اور 9 سال کے درمیان رومی ایرانیوں کو شکست دے کر کامیاب ہو جائیں گے۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا۔ 9 برس گزرنے سے پہلے رومی ایرانیوں پر غالب آئے۔ اس پیشن گوئی کا ذکر قرآن مجید میں بھی موجود ہے۔ ویورز، یہاں پر آج کی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں۔ اس سے آگے کے حالات و واقعات اگلی ویڈیو میں آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔